वालेकुम 10 क्लास। हमने यूनिट नंबर 7 स्टार्ट किया हुआ है, जिसकी एक्सरसाइज 7.1 एंड 7.2 जो सी कंप्लीट कर चुके हैं। आज एक्सरसाइज 7.3 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डेफिनेशन डिस्कस करते हैं। जी 10 क्लास, हमारे पास आ जाता है पेज नंबर 193 आ जाता है, जो कि है हमारे पास डेफिनेशन एक्सरसाइज 7.3 से रिलेटेड, जिसमें हमारे पास आ जाता है मुतमासिल और मुतशाकिल अशकाल। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं जी मुतमासिल अशकाल के बारे में। कॉन्ग्रुएंट फिगर्स आ जाती हैं। तो यहाँ पे लफ्ज़ जो मुतमासिल है लतीनी लफ्ज़ है। तो आप लोगों ने तमाम इन्फॉर्मेशन जो सी इनको मार्क कर लेना है, अंडरलाइन कर लेना है, क्योंकि इसमें से एज ए MCQs भी आ जाएंगे और एज ए डेफिनेशन भी। तो फर्स्ट आ जाता है लफ्ज़ मुतमासिल लतीनी लफ्ज़ है जिसके बानी बाहम रजामंद है, मतलब कि वो तमाम वैल्यू जो सी हैं वो इक्वल हो जाती हैं। तो दो हिंसी इश्काल जिसकी जसामत यकसा और हम शक्ल हो मुतमासिल कहलाती हैं। तो आप लोगों को यहाँ पे क्लियर हो गया है कि मुतमासिल इश्काल कौन सी होती हैं, जिनकी जसामत यकसा और हम शक्ल हो मुतमासिल कहलाती हैं। अब यहाँ पर हम लोग मुतमासिल जो से हैं खत के बारे में, दो ख़त के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। एक देखिए नेक्स्ट हमारे पास आ रहता है दो। अगर दो ख़त आ जाएंगे मुतमासिल कब होते हैं, तो हम लिखेंगे दो ख़त मुतमासिल होंगे। दो ख़त मुतमासिल होंगे अगर इनकी लंबाइयाँ एक जैसी होंगी। और मुतमासिल के लिए अलामत ये वाली इस्तेमाल की जाती है। मतलब क्या आ जाता है कि वो मेजरमेंट में भी बराबर है, मेजरमेंट में क्या है बराबर है, और ये अलामत शो करती है कि वो शक्ल में भी एक जैसी हैं। तो यहाँ पे देखें मेजरमेंट में भी बराबर हैं और इनकी जो सी है वो जसामत भी सेम है। तो ये आ जाता है हमारे पास मुतमासिल ख़त। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे लिख दिया है कि AB जो सा मुतमासिल है CD के। मैंने बताया है कि इक्वालिटी शो करता है कि इनकी मेजरमेंट, और ये वाला सिंबल शो करता है इनकी जसामत को। जी नेक्स्ट आप लोगों ने जो अंडरलाइन करना है 10 क्लास, वो आ जाता है यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास बना हुआ है दो कितात जिनकी लंबाइयाँ बराबर हो मुतमासिल कितात कहलाते हैं। तो ये इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन आ गई है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आपको इस तरीके से डेफिनेशन आ सकती है जी मुतमासिल ज़ाविये से क्या मुराद है। मुतमासिल ज़ावियों से क्या मुराद है, दो ज़ाविये मिक़दार में बराबर हों तो वो मुतमासिल ज़ाविये कहलाते हैं। तो पहले आप लोगों ने क्या करना है, इनकी डायग्राम बनानी है। इसको पढ़ेंगे मयर एंगल ABC एंड मयर एंगल DEF। ये भी 50 डिग्री है, ये भी 50 डिग्री है। सो वी कैन से दैट मयर एंगल ABC मुतमासिल है मयर एंगल DEF के। ये लास्ट में पॉइंट लिखेंगे। जी 10 क्लास, नेक्स्ट पेज आ जाता है 194। इसमें आपके पास इस तरीके से कि थर्ड आ जाता है पॉइंट, जिसमें मसलसान जिनके मुतनाज़रा इसे मुतमासिल मसल से कहलाती हैं। तो इसकी आप लोगों को डेफिनेशन इस तरीके से पूछी जा सकती है, मुतमासिल मसलसों से या मुतमासिल मसल से क्या होती हैं। तो आप इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन ऐसे लिख सकते हैं, ऐसी मसलसें जिनके मुतनाज़रा इज़ला और ज़ाविया मुतमासिल हों मुतमासिल मसल से कहलाती हैं। ओके, मुतमासिल मसलसों से क्या मुराद है। अब आप लोगों ने इस डेफिनेशन को आप लोगों ने सब ने ये डेफिनेशन लिख लेनी है। ऐसी मसलसें जिनके मुतनाज़रा इज़ला और ज़ाविया मुतमासिल। मुतनाज़रा इज़ला आ जाता है, मतलब कि हमारे पास ये वाला इज़ला जौन सा है वो इस ज़िले के बराबर हो, ये वाला ज़िला जौन सा है वो इस ज़िले के बराबर हो। BC ज़िला जौन सा है ये आता है इस ज़िले के बराबर हो, ये आता है मुतनाज़रा। फिर ज़ाविये, मतलब कि मयर एंगल 1 जौन सा है वो D के बराबर हो, B जौन सा है E के बराबर हो, C F के बराबर हो। इस तमाम इन्फॉर्मेशन को लिखने के बाद आपने लिखना है मसलस ABC जो सी मुतमासिल है मसलस DEF के। ओके, नेक्स्ट आपके पास इस तरीके से डेफिनेशन आ जाती है कि मुतमासिल कसीरुल इज़ला, मतलब कि कसीरुल इज़ला में ये आ जाता है कि ऐसी डायग्राम जिसमें रास जो होते हैं ना, रास पॉइंट, ठीक है, ये इनको कहते हैं जी नुक्ता रास। रास पॉइंट जो से होता है वो दो से ज़्यादा हो तो उनके मिलने से जो एक शक्ल बनती है उसको कह देते हैं कसीरुल इज़ला। जैसे यहाँ पे रास पॉइंट कितने हैं 3, जैसे मसलस बन गई। यहाँ पे है 4। अब चूँकि ये 4 साइड्स जो सी है लेंथ में बिल्कुल बराबर है, तो इससे ये कह देंगे कि ये मुरब्बा। लेकिन चूँकि ये तो लेंथ में बराबर नहीं है तो ये आ गई चकोर, ठीक है। तो दो कसीरुल इज़ला जिनके रासों के जोड़े, दो कसीरुल इज़ला जिनके रासों के जोड़े इस तरह बनाए जाएँ कि मुतनाज़रा ज़ाविया और इज़ला मुतमासिल हो, तो वो मुतमासिल कसीरुल इज़ला कहलाती हैं। लाइक दिस वन, ठीक है। और ये हमारे पास बता दिया, ये वाली साइड इसके बराबर, ये वाली इसके, ये वाली इसके, और इस तरीके से इनके एंगल्स भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो जी आप लोगों ने ये देख लिया कसीरुल इज़ला के लिहाज से। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है जी मुतशाकिल इश्काल। मुतशाकिल इश्काल क्या होती हैं, ये ऐसी इश्काल होती हैं जो देखने में तो सेम होती हैं लेकिन लंबाई में मुख्तलिफ होती हैं। मतलब कि वो देखने में सेम है, बिल्कुल सेम है कि ये ऐसी है, लेकिन उनका साइज़ क्या होता है एक दूसरे से डिफरेंट होता है। सो यहाँ पे ऐसी इश्काल मुतशाकिल कसीरुल इज़ला ऐसी कसीरुल इज़ला होती हैं जिनके मुतनाज़रा ज़ाविये मसावी
اور متناظرہ اضلاع تناسب ہوں. تناسب ہوں مطلب کہ یہ آ جاتا ہے کہ وہ دیکھنے میں تو سیم ہے لیکن وہ برابر نہیں ہیں. اوکے, تو یہ آ جاتی ہے متشاکل اشکال. میں نے سمپل ورڈنگ میں بتا دیا جو دیکھنے میں تو سیم ہو لیکن سائز میں برابر نہ ہوں. جی 10 کلاس نیکسٹ آ جاتا ہے پیج نمبر 196 پہ. علامت کے بارے میں بتایا گیا. ابھی میں نے آپ کو اس علامت کے بارے میں بتا ہی دیا ہے کہ یہ علامت ہمارے پاس کیا شوقت ہے, جسامت کو اور شکل کو, ٹھیک ہے, اور اس کی علامت اس طریقے سے استعمال کی جاتی ہے. بعد میں رہتا ہے ہمارے پاس تماثل کی خصوصیات. تو یہ جو تماثل کی خصوصیات ہیں نا, یہ آپ لوگوں کو ایز اے کوشچن آ جا سکتا ہے کہ تماثل کی خصوصیات بیان کریں, یا ان خصوصیات میں سے ہر ایک میں سے ایک شارٹ کوشچن بھی بن کر آ سکتا ہے. اب دیکھیے فرسٹ میں ہمارے پاس آتا ہے متماثل اشکال ہر لحاظ سے یکساں ہوتی ہیں, یعنی ان کی شکل یکساں اور جسامت بھی یکساں ہوتی ہے. پھر یہاں پہ یہ آ گیا ہے وہی والا کہ متماثل مسلسان متماثل ہوتی ہیں اگر ان پر درج ذیل کوئی ایک بھی شک لاگو ہو, کہ اگر ان میں سے کوئی بھی رول جون سا ہے وہ پروو ہوتا ہو, ثابت ہوتا ہو, تو دو مسلسل جو ہوں گی وہ کیا ہوں گی, متماثل ہوں گی. اب یہاں پہ لکھا ہوا ہے سائڈ سائڈ سائڈ, ضلع ضلع ضلع, کہ اگر دو مثلثیں ہیں, کوئی سی بھی دو مثلثیں جن کے تمام اضلاع کی لمبائیاں جون سی ہیں وہ آپس میں کیا ہیں, برابر ہیں, تو وہ کیا ہوں گی, ہم کہہ دیں گے کہ وہ متماثل ہیں. تو اس کی ڈیفینیشن کیسے ایکسپلین کریں گے, ایسی دو مثلثیں جن کے متناظرہ اضلاع لمبائی میں برابر ہوں تو وہ مثلثیں کیا کہلائیں گی, متماثل مثلثیں. نیکسٹ آ جاتا ہے ہمارے پاس کوئی سے دو مطابقت کے اضلاع اور ان کا درمیانی زاویہ مساوی ہو. اب جی یہاں پہ ہم اس کی ڈائیگرام کس طریقے سے ڈرا کریں گے کہ جی 10 کلاس, تو یہاں بھی ہم ڈائیگرام اس طریقے سے ڈرا کریں گے کہ ہمارے پاس دو مثلثیں ہیں, ٹھیک ہے. اب دو مثلثوں میں انہوں نے یہاں پہ یہ بتایا سائڈ اینگل سائڈ, سائڈ اینگل سائڈ آپ لوگوں نے ایگزیکٹ بنا لینی ہے. اب یہاں پہ اس سائڈ کی بات کی جائے, جیسے اس کو اے بی اور سی اور اس کو ڈی ای ایف کا نیم دے رہی ہوں. یہاں پہ میجرمنٹ اے بی جون سی ہے وہ برابر آ جائے ڈی ای کے. پھر بتانا ہے جی ان کا درمیانی زاویہ, جیسے میجر اینگل اے جون سا ہے وہ میجر اینگل ڈی کے برابر آ جائے, اور اس طریقے سے اے سی جون سی ہے وہ ڈی ایف کے برابر آ جائے. تو اس طریقے سے حاصل ہونے والی مسلسلیں کیا ہوں گی, متماثل ہوں گی, ٹھیک ہے. تو اس کی آپ ایگزیکٹ ورڈنگ میں کیسے بیان کریں گے کہ ایسی دو مثلثیں جن کے دو متناظرہ اضلاع اور درمیانی زاویہ متماثل ہوں تو وہ مثلثیں متماثل کہلاتی ہیں. جی نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے کوئی سے دو زاویہ اور ان کا درمیانی ضلع مساوی ہو. اب اس میں کیا ہوگا, کوئی سی دو سائڈس ہوں گی اور اس کا درمیانی زاویہ ہوگا. لائک اگر ہم یہ والی سائڈ لے لیتے ہیں, یہ والی سائڈ, اور ان کے مڈ میں یہ والا اینگل, تو اسی طریقے سے دوسری مثلث کا ہوگا. پھر آ جاتا ہے ہمارے پاس قامت و زاویہ مسلسل میں ان کے وتر اور اس کے علاوہ کوئی ضلع یکساں ہو. مطلب کہ ہمارے پاس قامت و زاویہ کے لحاظ سے بتائے ہیں تو ہمارے پاس 2 رائٹ ٹرائی اینگل ہوں گی, جس میں ایک زاویہ جو ہے وہ 90 ڈگری کا ہوتا ہے. تو یہاں پہ انہوں نے کہا ہے وتر کے علاوہ کوئی ایک سائڈ جون سی ہے دونوں مسلسلوں میں برابر ہوں تو وہ دونوں مسلسلیں آپس میں کیا ہوں گی, قامت و زاویہ مسلسلیں وہ متماثل ہوں گی. جی نیکسٹ آ جاتا ہے یہ ایز اے ایم سی کیوز بھی آپ لوگ جون سی انفارمیشن جون سی امپورٹنٹ ہے. دائرے جن کے رداس متماثل ہوں متماثل دائرے کہلاتے ہیں, ٹھیک ہے. دائرے جن کے رداس متماثل ہوں, دو زاویے جن کی پیمائش یکساں ہو متماثل زاویے کہلاتے ہیں. تو جی 10 کلاس یہ تھی تمام ڈیفینیشن ایکسرسائز 7.3 سے ریلیٹڈ, جو کہ میں نے آپ لوگوں کو کافی زیادہ ڈیٹیل سے کروا دی ہیں. تو آج آپ لوگوں نے ان کو اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے. اوکے, اللہ حافظ.